80 अरब के तरक्याती मंसूबे मिले सिर्फ 7 अरब, इसमें से भी सिर्फ 5 अरब 20 करोड़ रुपए खर्च किए जा सके। फैसलाबाद में हसीब शहीद अस्पताल ना तहसील अस्पताल चकझुमरा पर काम हुआ। सड़कों की तामीर और तोसी, स्कूल्स में ब्लॉक्स की तामीर लटक गई। जारी शुदा फंड्स में से तकरीबन 2 अरब लैब्स करने का खदशा पैदा हो गया। मास्टर डिग्री वाला किसी ग्रेड में भी पास हो, नौकरी का अहल करार। लाहौर हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया। उम्मीदवार को बीए में 3rd डिवीजन की बुनियाद पर नौकरी न देने का फैसला कलअदम करार दे दिया। मास्टर डिग्री वाले उम्मीदवार पर 3rd डिवीजन की पाबंदी लागू नहीं होती। पेट्रोलिंग पुलिस एहलकारों के हाथों शहरी वकास के कत्ल का मामला। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कमरुज़्ज़मान ने फर्द जुर्म आयद कर दी। मुल्ज़िमान में एएसआई शाहिद मंसूर, उस्मान हैदर, गुलाम दस्तगीर और मोहसिन सुफियान शामिल हैं। अदालत ने केस शहादतों के लिए मुख्तस कर दिया। मुल्ज़िमान पर वक़ूअ के 5 माह बाद फर्द जुर्म आयद की गई। फैसलाबादियों के लिए आप पाक मंसूबे का तोहफा। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने इफ्तिताह कर दिया। सूबाई वजीर खयाल अहमद कासरू, अजमल चीमा, फैजुल्ला कमोका शरीक हुए। डूडीवाला और चक 204 के स्कूल्स में भी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। सिटी टर्मिनल पर पनाहगाह का इफ्तिताह किया। शजरकारी मुहिम के तहत पौधा भी लगाया। सर्किट हाउस फैसलाबाद में चौधरी मोहम्मद सरवर की पार्लियामेंटेरियन से मुलाकात हुई। एलपीजी एसोसिएशन के मसाइल सुने, हल की यकीन दहानी करवा दी। सूबाई वजीर अजमल चीमा, फैजुल्ला कमोका, चेयरमैन ओवरसीज कमीशन मिर्जा असगर, वाइस चेयरमैन वासा शेख शाहिद जावेद समेत दीगर की शिरकत। जबकि गवर्नर पंजाब ट्रस्टी सैलानी वेलफेयर चौधरी यासीन के घर गए। वालिद की विफात पर इजहार अफसोस किया। दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। पीटीआई एमपीए बिलाल अस्कर वड़ाइच की ग्रेजुएशन डिग्री बोगस करार। जामिया पंजाब ने अदालत में 5 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट जमा करवा दी। इंटर रिजल्ट 96, सप्लीमेंट्री की बजाय 95 का जमा करवाने पर एतराज उठाया गया। कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को धोखा दिया, ना अदालत को। हाईकोर्ट में केस ज़ेर समाअत है, डिग्रियां मेरिट पर हैं, जल्द बहाल होंगी। कोरोना के बाद जारी डिवीजन भर में सिर्फ 15 केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 12 जंग के 3 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। चिन्योट और टोबा में कोई नया केस सामने न आया। पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बड़ा एजाज। रवा साल हज में इस्तेमाल होगा मेड इन पाकिस्तान एहराम। नैनो टेक्नोलॉजी से तैयार करदा बैक्टीरिया फ्री एहराम कोरोना से भी तहफ़्फ़ुज़ देगा। फैसलाबाद की एआई टेक्सटाइल ने खुसूसी टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवा दी। चिन्योर जुमरा रोड 39 कॉलोनी नहर में 35 फीट गहरा शगाफ पड़ गया। 50 एकड़ पर फसलें ज़ेर-आब, जवार, मकई, कमाद मुतासिर। मुतादिद घर मिसमार किसानों को करोड़ों का नुकसान हुआ। इधर बजट पेश, उधर पेट्रोल महंगा। फैसलाबाद के ताजरों ने 2 रुपए 13 पैसे का इजाफा मुस्तरद कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा महंगाई का पेश खैमा करार दे दिया। सोशल वेलफेयर के ओल्ड एज होम, निगहबान सेंटर, डिस्ट्रिक्ट जेल समेत दीगर इदारों में ग्रेड 17 की सीटें खाली हैं। फैसलाबाद में भी अफसर तैनात न होने से काम सुस्त रवि का शिकार। डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर नाफिज इधर जल्द भर्तियों के लिए पुरुमीद है। महकमा स्कूल एजुकेशन का असातिज़ा ऑनलाइन रिटायरमेंट सिस्टम बैठ गया। फैसलाबाद डिवीजन समेत पंजाब भर के 3300 असातिज़ा रिटायरमेंट के हसूल के लिए खाल होने लगे। महकमे ने 3 रोज में मामलात हल करवाने की हिदायत कर दी। बिजली की ओवर बिलिंग से कैसे बचा जाए? सार्फिन को इस्तेमाल शुदा यूनिट्स पर बिल जारी कैसे हो? फैसलाबाद में 15,000 से ज्यादा सार्फिन के मीटर खराब हो गए। डिफेक्टिव मीटर रिपोर्ट मुबैना नाअहली सामने आ गई।
بڑی عید سے پہلے فیسکو ملازمین کے لیے بڑی خوشخبری، ایک بنیادی تنخواہ کے برابر الاؤنس ملے گا۔ فیسکو نے ہارڈشپ الاؤنس دینے کا اعلان کر دیا، 15,000 سے زائد ملازمین مستفید ہوں گے۔ نیشنل لائسنسنگ ایگزامز نامنظور، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے الائڈ اسپتال فیصل آباد کے باہر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ڈاکٹرز کے ساتھ میڈیکل کے طلبہ نے بھی شرکت کی۔ جنگ میں ڈاکٹرز کی ریلی، پی ایم سی کا NLC امتحان لینا غلط قرار۔ MPA میاں طاہر جمیل کی اہم کاوش، پنجاب بھر کے 604 ڈاکٹرز کو مستقل کرنے کے لیے پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کروا دی گئی۔ ڈاکٹرز 6 برس سے کانٹریکٹ اور الحاق پر نوکری کر رہے ہیں، مستقبل داؤ پر ہے۔ مستقل کیا جائے گا؟ قرارداد میں مطالبہ پیش کر دیا۔ چنیوٹ کی خونی شاہراہیں، مزید 3 زندگیاں نکل گئی۔ 24 گھنٹوں میں 19 حادثات، 20 افراد شدید زخمی ہوئے۔ شہریوں کے حکام سے فیصل آباد اور لاہور روڈ کی تعمیر و مرمت کی اپیل۔ توبہ میں موبائل چور اور جیب کترے، شہریوں کے ہتھے چڑھ گئے۔ خوب درگت بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ ملزمان پہلے بھی متعدد وارداتیں کر چکے ہیں، دکانداروں کا الزام۔ پنجاب کی تمام جیلوں کا ریکارڈ آٹومیشن کرنے کی منظوری، فیصل آباد سمیت پنجاب کی تمام جیلوں کے ملزمان کا ڈیٹا کمپیوٹرائز ہوگا۔ منصوبے پر 50 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ فیصل آباد کی شاہراہوں پر پریشر ہارنز کا شور، ٹریفک پولیس کی کارروائیاں بے سور۔ 6 ماہ میں 4012 چالان، 24 لاکھ کا جرمانہ اکٹھا کیا گیا، مگر سدھار نہ لایا جا سکا۔ CPO فیصل آباد سہیل چودھری کا گواہان کا تحفظ یقینی بنانے کا حکم، مقدمات کے گواہوں کا تحفظ تفتیشی آفیسر کی ذمہ داری ہوگی۔ SSP انویسٹیگیشن اور ڈویژنل SPs ایکٹ پر عمل درآمد کریں گے۔ چوک چوراہوں اور شاہراہوں پر نظر آنے والے بیکاری کہیں جرائم پیشہ تو نہیں؟ فیصل آباد میں پیشہ ور گداگروں کا کرمنل ریکارڈ چیک ہوگا۔ SSP آپریشن محمد افضل نے متعلقہ افسران سے کارروائی کی رپورٹ بھی طلب کر لی۔ چنیوٹ میں EDO کمپلیکس، اعلی حکام کی توجہ کا منتظر، کمروں کی کمی کے باعث محکمہ صحت اور محکمہ تعلیم کا ریکارڈ ضائع ہونے کا خدشہ، ملازمین کا EDO کمپلیکس میں نئے کمرے تعمیر کرنے کا مطالبہ۔ محکمہ زراعت پیسٹ وارننگ کی جانب سے جعلی، زائد المیعاد اور غیر قانونی ادویات بیچے جانے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ فیصل آباد، تانتیہ والا، جڑا والا میں ادویات برآمد کر لی گئی۔ MNA ریاض فتح کی زیر صدارت کا مالیہ میں اجلاس ہوا، شہر میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا، عوامی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ مسعود نعمان کا گورنمنٹ ہائی اسکول چک 128 کا دورہ، کورونا SOPs کو چیک کیا، اساتذہ کی حاضری اور صفائی ستھرائی کا بھی جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر پیر مہر رانا غلام مرتضیٰ کا دورہ، رضا فاروق لائبریری، صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا، لائبریرین انچارج کے ساتھ مل کر پودا بھی لگایا۔ اب ملے گی صحافتی شعبے کو مزید ترقی، سٹی نیوز نیٹ ورک اور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ چیف ایڈیٹر 24 نیوز سلیم بخاری، ڈائریکٹر پروگرامنگ خرم کلیم اور ڈائریکٹر UMT ڈاکٹر محمد اسلم نے معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت سٹی نیوز نیٹ ورک UMT طلبہ اور فیکلٹی کو ٹریننگ فراہم کرے گا۔ وومن چیمبر آف کامرس فیصل آباد کے وفد کا نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی کا دورہ، MP فردوس رائے، صدر چیمبر تہمینہ پاشا اور سابق صدر ربینہ امجد کی ڈائریکٹر ڈاکٹر تنویر حسین سے ملاقات ہوئی۔ NTU کے ساتھ مل کر وومن امپاورمنٹ کے لیے کام کے اظہار کر دیا۔